बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, इन व्यूअर जॉब्स MCQ यूट्यूब चैनल में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। फ्रेंड्स, हमने एक सीरीज़ शुरू किया हुआ था PHP का, यानी पंजाब हाईवे पेट्रोल पुलिस का, और ये टेस्ट प्रिपरेशन 2021 का है। इसके दो पार्ट जो है मैंने ऑलरेडी अपलोड किए हुए थे और ये इसका पार्ट 3 है। इसको हल करने की कोशिश करते हैं और ये पेपर जो है CTS के ज़रिए आपका कंडक्ट होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो काइंडली हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आगे एक बेल वाला आइकन होगा, इस पर भी लाजमी क्लिक करें ताकि जैसे ही मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो इसका नोटिफिकेशन आपको मिले। क्वेश्चन नंबर सवाल नंबर 51 को देखते हैं, क्योंकि दो पार्ट्स में इसके जो हैं 50 MCQs मैंने हल किए हुए थे। अभी इसका 51 है। तो 51 नंबर है कि फादर ऑफ केमिस्ट्री किसे कहा जाता है। फादर ऑफ केमिस्ट्री जो है जाबिर बिन हयान को कहा जाता है। और मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि जाबिर बिन हयान जो है गंधक का तेज़ाब इसने ईजाद किया था और जाबिर बिन हयान ने अर्क कशीदा का करने वाला आला मुतारिफ़ करवाया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। सवाल नंबर 52 की यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में कितने दिन तक रहे। यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है कुएं में 3 दिन तक रहे। और मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में भी रहे थे, 12 साल रहे थे जेल में। इसके बाद सवाल नंबर 53 को देखते हैं कि दो कौमी नज़रिया के बानी कौन है। दो कौमी नज़रिया के बानी सर सैयद अहमद ख़ान है। सर सैयद अहमद ख़ान है। और मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि सर सैयद अहमद ख़ान ने 1833 में सर सैयद अहमद ख़ान पटना, यानी जनवरी 1833 में सर सैयद अहमद ख़ान पटना इंडिया में एक जलसे से खिताब कर रहे थे, जहाँ उन्होंने दो कौमी नज़रिए के बारे में मुतालबा किया। जबकि अल्लामा इकबाल ने 29 दिसंबर 1930 को मुस्लिम लीग की सदारत करते हुए दो कौमी नज़रिए का मुतालबा किया। क्वेश्चन नंबर 54 को देखते हैं कि सकूत ढाका जो है कब हुआ। 3 दिसंबर 1971 को हुआ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। सवाल नंबर 55 के पाकिस्तान में सबसे गर्म तरीन जगह कौन सी है। पाकिस्तान में सबसे गर्म तरीन जगह जो है जैकब आबाद है। जैकब मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि जैकब आबाद जो है पाकिस्तान का सबसे गर्म तरीन शहर है और बरआज़म एशिया में भी जैकब आबाद का दर्जा हरारत सबसे ज़्यादा बनता है। जैकब आबाद में सबसे ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 53 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। सवाल नंबर 56 की पश्तो ज़ुबान के पहले शायर कौन थे। अमीर करोड़ जो थे पश्तो ज़ुबान के पहले शायर थे। मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि अमीर करोड़ सूरी को जहान पहलवान के नाम से भी जाना जाता है। पश्तो ज़ुबान में शाया होने वाली पहली किताब का नाम पट्टा ख़जाना है। पट्टा ख़जाना का मतलब क्या है, यानी छुपा हुआ ख़जाना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 57 को देखते हैं कि फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स किस मशहूर सदर की आप बीती है। ये किस मशहूर सदर की ज़िंदगी पर बयान बनाई गई है। ये जो बुक है तो ये मोहम्मद अयूब ख़ान जो थे इसकी आप बीती ज़िंदगी पर बनाई गई है। इसके बाद मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स सदर जनरल अयूब ख़ान की सवा हयात आप बीती ऑटोबायोग्राफी है और फ्रेंड्स नॉट मास्टर को 1967 में शाया किया गया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सवाल नंबर 58 को देखते हैं कि फैज़ अहमद फैज़ को रूसी अवार्ड कब मिला। 1962 में उसको रूसी अवार्ड मिला था। और मुख्तसर तफसील इसकी यह है कि फैज़ अहमद फैज़ जो रूसी अवार्ड मिला इसका नाम था लेलन प्राइज़। और फैज़ अहमद फैज़ की अदबी खिदमात को सराहते हुए एफ्रो एशियन राइटर्स एसोसिएशन ने 1976 में लूटस प्राइज़ से भी नवाजा। इसके बाद सवाल नंबर 59 को देखते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे। 2 बेटे थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम के। मुख्तसर तफसील इसकी ये है कि एक का नाम इस्माईल अलैहिस्सलाम का था, दूसरे का नाम इसहाक अलैहिस्सलाम था। इसके बाद सवाल नंबर 60 को देखते हैं कि इसराइल का क्या मतलब है। इसराइल का मतलब है अल्लाह का बंदा। और मुख्तसर तफसील इसकी यह है कि इसराइल याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब है। और कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा जिक्र जिस कौम का है वो बनी इसराइल कौम है। इसके बाद सवाल नंबर 61 को देखते हैं कि कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा जिक्र किस नबी का आया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा आया है। और मुख्तसर तफसील इसकी यह है कि कुरान मजीद में तकरीबन 136 मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आया है। इसके बाद सवाल नंबर 62 को देखते हैं कि पाकिस्तान का पहला रेडियो स्टेशन किस शहर में कायम किया गया। तो पाकिस्तान का पहला रेडियो स्टेशन जो है कराची में कायम किया गया। मुख्तसर तफसील इसकी यह है कि 26 नवंबर 1964 को कराची में पाकिस्तान का पहला रेडियो स्टेशन कायम किया गया। और 1947 में जब पाकिस्तान बना इस वक्त पाकिस्तान में कुल 3 रेडियो स्टेशन थे। इसके अलावा इस वक्त पाकिस्तान में 22 FM रेडियो स्टेशन काम कर रहे थे। और पाकिस्तान का सबसे बड़ा रेडियो स्टेशन जो है इस्लामाबाद में है।
اس کے بعد کوشچن نمبر 63 کو دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا پارک کس شہر میں ہے؟ راولپنڈی میں یہ ہے پاکستان کا سب سے بڑا پارک ہے۔ مختصر تفصیل اس کی یہ ہے پاکستان کا سب سے بڑا پارک ایوب نیشنل پارک راولپنڈی میں ہے۔ ایوب نیشنل پارک 2301 ایکڑز پر مشتمل ہے۔ ایوب نیشنل پارک کا پرانا نام ٹوپی راک پارک تھا، جسے صدر ایوب خان نے 1959 میں ٹوپی راک پارک سے بدل کر ایوب نیشنل پارک رکھ دیا۔ اس کے بعد نیکسٹ کویسچن ہے سوال نمبر 64، پاکستان کی سب سے بڑی لائبریری کون سی ہے؟ پنجاب پبلک لائبریری جو ہے پاکستان کی سب سے بڑی لائبریری ہے، اور مختصر تفصیل اس کی یہ ہے کہ پاکستان پبلک لائبریری کے قائم کرنے کے لیے 7 نومبر 1884 کو گورنر پنجاب لیفٹیننٹ چارلس ایچیسن نے احکامات جاری کیے۔ پنجاب پبلک لائبریری لاہور کو 8 نومبر 1884 میں قائم کیا گیا۔ اس کے بعد سوال نمبر 65 کو دیکھتے ہیں، پاکستان کا سب سے زیادہ شائع ہونے والا اخبار کون سا ہے؟ روزنامہ جنگ جو ہے پاکستان کا سب سے زیادہ شائع ہونے والا اخبار ہے۔ اس کے علاوہ مختصر تفصیل اس کی یہ ہے کہ روزنامہ جنگ کو 1939 میں شروع کیا گیا۔ روزنامہ جنگ کی روزانہ 8,50,000 کاپی فروخت ہوتی ہے۔ روزنامہ جنگ کے موجودہ چیف ایگزیکٹو کا نام میر شکیل الرحمان ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 66 کو دیکھتے ہیں، پاکستان کی سب سے بڑی جھیل کون سی ہے؟ منچر جھیل جو ہے پاکستان کی سب سے بڑی جھیل ہے۔ مختصر تفصیل اس کی یہ ہے کہ منچر جھیل جو ہے پاکستان کی سب سے بڑی صاف پانی کی قدرتی جھیل ہے۔ منچر جھیل کا کل رقبہ 350 اسکوائر کلومیٹر ہے۔ منچر جھیل ضلع جامشورو سندھ میں واقع ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 67 کو دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا قومی جنگل کون سا ہے؟ چانگا مانگا جو ہے پاکستان کا قومی جنگل ہے۔ مختصر تفصیل اس کی یہ ہے کہ چانگا مانگا پاکستان کا سب سے بڑا جنگل ہے۔ چانگا مانگا جنگل 46.6 کلومیٹر اسکوائر رقبہ پر محیط ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 68 کو دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی سب سے بڑی صنعت کون سی ہے؟ ٹیکسٹائل جو ہے پاکستان کی سب سے بڑی صنعت ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 69 کو دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا ضلع کون سا ہے؟ چاغی جو ہے پاکستان کا سب سے بڑا ضلع ہے، اور رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا ضلع جو ہے چاغی ہے، جو کہ بلوچستان میں ہے، جس کا رقبہ 4448 مربع کلومیٹر ہے، جبکہ رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا شہر جو ہے کراچی ہے۔ کویسچن نمبر 70 کو دیکھتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا صحرا کون سا ہے؟ انٹارکٹک صحرا 13.8 ملین کلومیٹر اس کا جو ہے رقبہ ہے، اور مختصر تفصیل اس کی یہ ہے کہ انٹارکٹک صحرا کا رقبہ جو ہے 5.5 ملین اسکوائر ہے۔ وہ کلومیٹر میں ہے اور یہ میل میں ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا صحرا تر ہے، جس کا رقبہ جو ہے 254 مربع کلومیٹر ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 71 کو دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا ایئرپورٹ جو ہے کون سا ہے؟ تو کراچی ایئرپورٹ جو ہے پاکستان کا سب سے بڑا ایئرپورٹ ہے، اور مختصر تفصیل اس کی یہ ہے کہ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کراچی پاکستان کا سب سے بڑا ایئرپورٹ ہے۔ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ میں 12 ملین سالانہ مسافروں کو ہینڈل کرنے کی کیپیسٹی موجود ہے۔ سوال نمبر 72 کو دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے کون سا وٹامن دریافت ہوا؟ وٹامن ڈی جو ہے سب سے پہلے دریافت ہوا، اور یہ 1920 میں دریافت ہوا تھا۔ اس کے بعد مختصر تفصیل اس کی ہے کہ وٹامن اے جو ہے 1947، وٹامن بی 1938، وٹامن سی 1928، اور وٹامن ڈی جو ہے 1920 میں دریافت ہوا۔ اس کے بعد سوال نمبر 73 کو دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا قومی پرندہ کون سا ہے؟ چکور جو ہے پاکستان کا قومی پرندہ ہے۔ مختصر تفصیل اس کی یہ ہے کہ پاکستان کا قومی کھیل ہاکی، قومی پھول چمبیلی، اور قومی زبان اردو ہے، اور قومی لباس جو ہے شلوار قمیض ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 74 کو دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں سب سے زیادہ نافرمان قوم کس نبی کا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قوم جو تھا سب سے نافرمان تھا۔ اس کے بعد سوال نمبر 75 کو دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں کل کتنی صورتیں ہیں؟ 114 صورتیں ہیں قرآن مجید میں کل، اور 114 صورتوں میں 86 مکی ہیں اور 28 مدنی صورتیں ہیں۔ تو فرینڈز، آپ کو اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، ایڈمن عارف کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔